बुलेटिन का आगाज करेंगे आज की अहम खबर से। महकमे औकाफ और मजहबी पंजाब के ज़रिए इंतजाम मसाजिद में इज्तिमाई एतकाफ पर पाबंदी आयद कर दी गई है। कोरोना वायरस की वजह से इज्तिमाई एतकाफ नहीं किया जा सकेगा। महकमे औकाफ और मजहबी पंजाब की तमाम मसाजिद में सिर्फ मुलाजमीन ही एतकाफ पर बैठ सकेंगे। दाता दरबार इंतजामिया ने इज्तिमाई एतकाफ के लिए दरखास्तों की वसूली ही नहीं की। बादशाही मस्जिद में भी एतकाफ बैठने वाले ख्वाहिशमंदों से दरखास्तें वसूल नहीं की गईं। कोरोना वायरस की वजह से इज्तिमाई एतकाफ नहीं किया जा सकेगा। महकमा औकाफ व मजहबी उमूर पंजाब की तमाम मसाजिद में सिर्फ मुलाजमीन एतकाफ पर बैठेंगे। दाता दरबार इंतजामिया ने इज्तिमाई एतकाफ के लिए दरखास्तों की वसूली नहीं की, जबकि बादशाही मस्जिद में भी एतकाफ बैठने वाले ख्वाहिशमंदों से दरखास्तें वसूल नहीं की गयी। दोनों मकामात पर स्पेशल ब्रांच से क्लियरेंस सर्टिफिकेट लेकर एतकाफ बैठने की इजाजत दी जाती थी। रवां साल रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे में इज्तिमाई एतकाफ नहीं हो सकेगा। कोरोना वबा के फैलाव की सूरत हाल मजीद संगीन होती जा रही है। 51 रोज में वायरस से मुतासरा शहरियों की तादाद 3210 हो चुकी है। पंजाब भर में 1 लाख से ज़ायद टेस्टों के नतीजे में 8133 में कोरोना पॉजिटिव का इंकिशाफ हुआ है। कोरोना वायरस के हमले तेजी से जारी हैं। सूबे भर में कोरोना के तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद 8683 हो गई है, जबकि आम शहरों में सबसे ज्यादा लाहौर में 3210 कंफर्म मरीज हैं। तर्जुमान के मुताबिक कोरोना से अब तक कुल 156 अमवात हो चुकी हैं। 3086 अफराद सेहतयाब, जबकि 25 मरीज तशवीशनाक हालत में हैं। लाहौर में जेरे इलाज मरीजों में सबसे ज्यादा एक्सपो में 410, म्यू अस्पताल में 368, PKLI में 88, सर्विसेज अस्पताल में 15, चिल्ड्रन में 4, जिनाह में 16, मजंग में 24, जनरल में 10 तस्दीक शुदा मरीज जेरे इलाज हैं। जबकि पंजाब पुलिस में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 65 हो चुकी है। सूबे भर में 3600 पुलिस अफसरान और एहलकारों का कोरोना टेस्ट करवाया गया। 815 पुलिस एहलकार और अफसरान की रिपोर्ट नेगेटिव आई है, जबकि 2721 की रिपोर्ट्स का इंतजार किया जा रहा है। पंजाब पुलिस में कोरोना वायरस के तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद में 6 मुलाजमीन हो गए, जिसके बाद मरीजों की तादाद 65 हो गई है। लाहौर समेत सूबे भर में अब तक 3600 पुलिस अफसरान और एहलकारों का कोरोना टेस्ट कराया गया है। मौसूल होने वाले नताइज में 815 पुलिस अफसरान और एहलकारों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है और 2721 की रिपोर्ट्स का इंतजार है। पंजाब पुलिस के 74 अफसरान और एहलकारों को करंटीना सेंटर्स में मुंतकिल किया गया, जबकि 43 मोहलिक मरज से सेहतयाब हो चुके हैं। लाहौर के 207 अफसरान और एहलकारों के कोरोना टेस्ट कराए गए हैं, जिसमें 28 जवानों में कोरोना वायरस मुस्बत आया है। 35 जवान करंटीना और 12 सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि यूनिट्स और जिले पुलिस के जवानों की टेस्टिंग का अमल मजीद तेज कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। हुकूमत का स्टेट ऑफ द आर्ट फील्ड हॉस्पिटल दावों की हद तक महदूद है। एक्सपो सेंटर फील्ड हॉस्पिटल में सफाई के नाकिस इंतजामात और गैर मयारी खाना मजीद बीमारियों का सबब बनने का खतरा है। एक्सपो सेंटर फील्ड हॉस्पिटल में कोरोना के मरीज मयारी खाने को तरस गए हैं, जबकि फील्ड हॉस्पिटल में कोरोना के मरीजों को दिए जाने वाला खाना इंतहाई गैर मयारी है। फुटेज में देखा जा सकता है कि हॉस्पिटल में सफाई का भी कोई खैरखा इंतजाम नहीं है। हुकूमत का स्टेट ऑफ द आर्ट फील्ड हॉस्पिटल सिर्फ और सिर्फ दावों की हद तक ही महदूद है। एक्सपो सेंटर फील्ड हॉस्पिटल में सफाई के नाकिस इंतजामात हैं और गैर मयारी खाना फराहम किया जा रहा है, जो कि मजीद बीमारियां फैलने का सबब बन रहा है। एक्सपो सेंटर फील्ड हॉस्पिटल में कोरोना के मरीज मयारी खाने को तरस चुके हैं। फील्ड हॉस्पिटल में कोरोना के मरीजों को दिए जाने वाला खाना इंतहाई गैर मयारी है, जबकि फुटेज में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि हॉस्पिटल में सफाई के भी कोई खातिर खाह इंतजामात नहीं किए गए हैं। और तमाम तर तवज्जो कोरोना वायरस पर है, लेकिन पोलियो वायरस बेकाबू हो रहा है। पोलियो वायरस की मौजूदगी बच्चों के लिए बड़ा खतरा है। लाहौर के सीवरेज में तमाम नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि आउटफॉल रोड, गुलशन रावी, मुल्तान रोड डिस्पोजल स्टेशन और अप्रैल में नमूने लिए गए, जो कि पॉजिटिव आए। हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस की रोकथाम पर तमाम तर तवज्जो दी जा रही है, जबकि पोलियो के खिलाफ मुहिम भी तातुल से दोचार है, जिसकी वजह से पोलियो का खतरा संगीन हो गया है। अप्रैल में आउटफॉल रोड, गुलशन रावी और मुल्तान रोड ग्रिड स्टेशन से हासिल किए गए सिवरेज के नमूने कौमी इदारा सेहत इस्लामाबाद को भिजवाए गए थे। NIH की जानिब से जारी करदा रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि शहर के सिवरेज में पोलियो वायरस बदस्तूर मौजूद है, जो शहर भर के बच्चों की सेहत के लिए एक संगीन नौइयत का खतरा है। कोरोना वायरस के साथ साथ डेंगू भी सर उठाने लगा है। फाजलिया कॉलोनी से डेंगू लार्वा भी बरामद हुआ है, जबकि एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर ने डेंगू वर्कर्स को स्प्रे जारी रखने का हुक्म दिया है।
एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सफदर हुसैन विक ने शाहजमाल फाजलिया कॉलोनी का दौरा किया, जहां डेंगू वर्कर्स की हाजिरी, कारकर्दगी, इन और आउटडोर सर्विलेंस का जायजा लिया गया। दौरान सर्विलेंस एक घर से डेंगू लार्वा की तस्दीक हुई, जिस पर फौरी लार्वा को तल्फ कर दिया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल सफदर हुसैन विक ने डेंगू टीमों को इलाके में सर्विलेंस मजीद तेज करने की हिदायत देते हुए कहा कि इंडोर सर्विलेंस पर खुसूसी तवज्जो दी जाए, घरों की छतों, पानी वाली टैंकियों और रूम कूलर्स में पानी जमा न होने दिया जाए, जबकि पूरे इलाके में डेंगू स्प्रे को फौरी तौर पर यकीनी बनाया जाए। होम करंटीना एसओपीज के निफाज का मामला है। विफाक की इजाजत के बाद होम करंटीना का निफाज पंजाब में किया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने होम करंटीना एसओपीज पर विफाकी हुकूमत से रहनुमाई मांग ली है। होम करंटीना के लिए हुकूमत की मुकर्रर करदा टीम घरों में जाकर करंटीना के मायार को चेक करेगी, जिसके बाद ही मरीज को होम करंटीना की इजाजत दी जाएगी। होम करंटीना अपनाने पर शहरी को बयान हल्फी देना होगा। मरीज को हुकूमत के कायम करदा करंटीना मराकज़ और होटल में जाने की ऑप्शन भी दी जाएगी। 24 घंटे में सैंपल लेकर रिपोर्ट आ जाएगी और पॉजिटिव होने की सूरत में करंटीना जाना होगा। मुतल्लिका अजला में भेजे जाने वाले कोरोना मरीजों की आमदोरफ्त के लिए फुल प्रूफ तरीक़ेकार इख्तियार किया जाएगा। जबकि लॉकडाउन में नरमी का मामला है। मार्केट्स खोलने के हवाले से वज़ीर आला पंजाब ने मुतल्लिका महकमों से हतमी प्लान तलब कर लिया है। पंजाब के कम मुतासरा शहरों में भी कारोबार खोलने की तजवीज़ दी गई है, जबकि इजराई का कहना है कि लाहौर में सैलून और बार्बर शॉप्स भी रोज़ाना मखसूस वक्त तक खोलने का फैसला किया गया है। सैलून और बार्बर शॉप्स के लिए 3 रोज़ में एसओपीज तैयार किए जाएंगे। इजराई का यह भी बताना है कि हुकूमत 9 मई से लॉकडाउन में नरमी करने जा रही है। पंजाब में पाइप, स्टील्स, स्पेयर पार्ट्स, मशीनरी और बिजली के सामान की दुकानें एसओपीज के तहत खोली जाएंगी, जबकि टेक्सटाइल इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और ग्लास मैन्युफैक्चरर्स और कपड़े की दुकानें भी एसओपीज के तहत खोली जाएंगी। कोरोना वायरस के पेश नज़र शहर के रेड जोन एरिया समेत दीगर में सैंपलिंग का अमल शुरू कर दिया गया है। ज्यादा केसेस वाले इलाकों में सख्त लॉकडाउन रखा जाएगा। आईजी पंजाब ने सील किए गए इलाकों की तफसीलात भी तलब कर ली हैं। बढ़ती हुई बेरोजगारी, भूख और अफलास के पेश नजर हुकूमत की जानिब से 9 मई से लॉकडाउन में मजीद नरमी करने और स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला किया गया है, जिसके पेश नजर जिला इंतजामिया ने रेड जोन और मुल्हिका इलाकों में सैंपलिंग का अमल शुरू कर दिया है। शहर में अब तक स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी के तहत सील किए गए घरों की तादाद 1222 है, जिनको करंटीना में तब्दील कर दिया गया है। सील किए गए घरों में 5060 अफराद को मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया गया, जिनकी सैंपलिंग का अमल जारी है। सील किए गए इलाकों में सिकंदरिया कॉलोनी के 80 घरों में 371 अफराद, चाहमीरा के 32 घरों में 175 अफराद को लॉकडाउन किया गया, बेगम कोट में 29 घरों के 99 अफराद, जबकि शाहदरा के 36 घरों में 182 अफराद को लॉकडाउन किया गया है। होप रोड पर 21 घरों में 113 अफराद को लॉकडाउन किया गया। इन घरों में से 241 अफराद को, गढ़ी शाहू 171 घरों में से 419 अफराद को, MET कॉलोनी 2 में 178 घरों में से 381 अफराद, रहमानपुरा के 20 घरों में से 100 अफराद को करंटीना किया गया, भट्टा चौक के 35 घरों में से 210 अफराद को करंटीना किया गया, शाहदरा में 20 घरों में 120 अफराद, चाइना स्कीम के 55 घरों में 270 अफराद, गुलशन रावी के 81 घरों में 471 अफराद, टाउनशिप के 61 घरों में से 311 अफराद को लॉकडाउन किया गया, मॉडल टाउन के 35 घरों में 171 अफराद को करंटीना किया गया, राजगढ़ के 21 घरों को सील किया गया, जबकि 241 अफराद को करंटीना किया गया, फर्रुखाबाद शाहदरा के 37 घरों को लॉकडाउन किया गया, जबकि 179 अफराद को करंटीना किया गया, हनीफ पार्क में 41 घरों में मुकीम 196 अफराद को लॉकडाउन किया गया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक का कहना है कि स्मार्ट लॉकडाउन के अलावा कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए दीगर ऑप्शंस भी ज़ेरे गौर हैं। बढ़ती गुर्बत और बेरोजगारी को देखते हुए हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी, स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला तो किया गया है, मगर रोजी कमाने के साथ साथ कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए अवाम को खुद एहतियाती तदाबीर को यकीनी बनाना होगा। उस्मान अलीम, सिटी 42। पंजाब हुकूमत का चीफ मिनिस्टर रमजान पैकेज के तहत मुस्तहिक अफराद को 3000 रुपये माली इमदाद देने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब से सूबाई वज़रा और अरकान असम्बली की मुलाकात हुई। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं कि मौजूदा हालात में बेरोजगार होने वाले अफराद की परेशानियों का इदराक है। वज़ीर आला रमजान पैकेज से 10 लाख खानदान से ज़ायद मुस्तफ़ीद होंगे। वज़ीर आला पंजाब ने सूबाई वज़रा और अरकान असम्बली को कोरोना की रोकथाम के लिए इक़दाम के हवाले से मज़ीद मौसर किरदार अदा करने की हिदायत की है। उनका कहना था कि कोरोना की वजह से गैर मामूली हालात का सामना है। हुकूमत ने कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए हैं। पंजाब हुकूमत अब तक तकरीबन 1,07,000 से ज़ायद टेस्ट कर चुकी है।
पंजाब में कोरोना की वबा से सूबाई मईशत के खिसारे में मजीद इजाफे का अंदेशा है। एशियन डेवलपमेंट पाकिस्तानी इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट के नए आदादोशुमार सामने आ चुके हैं। नए आदादोशुमार के मुताबिक मुकम्मल लॉकडाउन करने से 23 खरब का नुकसान होगा। मुकम्मल लॉकडाउन से 1 करोड़ से अफराद ज्यादा बेरोजगार होने का खदशा है। आलमी और कौमी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक लॉकडाउन के बाद बेरोजगारी का अफरियत मुंह खोले खड़ा है। कारोबार की बंदिश से फौरी तौर पर बेरोजगार होने वाले 1 करोड़ 20 लाख लोग मुस्तकिल या तवील अरसे तक रोजगार से महरूम हो सकते हैं। बेरोजगारी की यह खौफनाक लहर सूबे की मजमूई आबादी को भी बुरी तरह मुतासर करेगी। रिपोर्ट के मुताबिक लॉकडाउन के सबब बेरोजगारी बढ़ने से सूबे में गुर्बत का ग्राफ भी बढ़ेगा। अंदेशा है कि पंजाब में गुर्बत की शरह बढ़कर 54% तक पहुंच जाएगी। रिसर्च इदारों ने लॉकडाउन से रूरल पंजाब को भी मुतासर करार दिया है। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि लॉकडाउन से ज़राअत के शोबा में 20% गिरावट, जबकि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री 40 और सर्विसेज की फराहमी का शोबा 60% खसारे की नजर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। पंजाब में फंड की किल्लत मजीद बढ़ने लगी है। हुकूमत का सूबे में जारी तरक्याती मनसूबों को नए माली साल में शामिल न करने का फैसला। सूबाई महकमा P&D ने जारी मनसूबों को नए माली साल में शामिल न करने पर वर्किंग शुरू कर दी है। पंजाब में कोरोना की वजह से जारी माली बहरान के बायस तरक्याती मनसूबों के लिए नए माली साल में नई प्लानिंग की जा रही है। P&D राय के मुताबिक सैकड़ों की तादाद जारी तरक्याती मनसूबों की तकमील के लिए मजीद फंड्स का इजरा रोक लिया जाएगा। राय के मुताबिक इंतहाई ज़रूरी तरक्याती मनसूबों को नए माली साल के बजट में शामिल किया जाएगा। राय ने बताया है कि सेहत, पानी, तालीम के शोबों में जारी तरक्याती मनसूबों को फंड्स का इजरा होगा और सेहत के तरजीही जारी तरक्याती मनसूबों को पहले दर्जे में मुकम्मल किया जाएगा, जबकि बड़ी लागत के बड़े मनसूबों पर भी फंड्स मुख्तस नहीं होंगे। मसाजिद SOPs की निगरानी, गंदम मॉनिटरिंग और करंतना मराकज में तैनात सरकारी असातिज़ा पर रिलीफ फंड्स की कटौती के बाद एक और झटका। पंजाब हुकूमत ने माह अप्रैल की तनख्वाहों से कन्वेंस अलाउंस भी काट लिया है। कोरोना वायरस की कटौतियों के बाद हुकूमत ने पंजाब के 4 लाख असातिज़ा को मजीद परेशानी में डाल दिया। हुकूमत ने ग्रेड 1 से 16 तक के असातिज़ा की तनख्वाहों से 4 से 5 हज़ार रुपये कटौती की है, जो कुल मिलाकर तकरीबन 1.5 अरब रुपये बनता है। पंजाब टीचर यूनियन के जनरल सेक्रेटरी राना लियाकत अली का कहना है कि असातिज़ा पहले ही छुट्टियों में गंदम कटाई, मसाजिद और करंतना में ड्यूटियाँ दे रहे हैं। हुकूमत असातिज़ा का कन्वेंस अलाउंस फौरी वापस करे। मैं समझता हूँ कि छुट्टियों के दौरान असातिज़ा का कन्वेंस अलाउंस काटना ये सरासर ज़्यादती है और इसकी अदायगी जो है ना असातिज़ा को फिलफौर की जाए। और जो इस वक्त हालात जा रहे हैं महंगाई के, इस दौरान जो है अगर असातिज़ा को 3 या 4 हज़ार रुपये काट लिया जाता है तो वो उसको महंगाई बड़ी इफेक्ट करेगी। असातिज़ा का कहना है कि अगर हुकूमत ने कन्वेंस अलाउंस की गैर कानूनी कटौतियाँ बंद ना की तो वो एहतजाज या अदालती रास्ता इख्तियार करेंगे। बहुत बड़ा जुल्म और ज़्यादती है असातिज़ा के साथ। ये कोई रेगुलर छुट्टियां थोड़ी हैं, ये कोरोना की वजह से छुट्टियां हैं, आफत की वजह से छुट्टियां हैं। और अगर ये हमारा बहाल ना हो, हमारे बच्चों का क्या बनेगा? हमारा बहाल ना हुआ तो हम या तो स्ट्राइक का रास्ता इख्तियार करेंगे या अदालती कार्रवाई करेंगे। फाइनेंस रूल्स के मुताबिक कन्वेंस अलाउंस असातिज़ा की तनख्वाहों का हिस्सा है और सर्विस ट्रिब्यूनल ने भी असातिज़ा की तनख्वाहों से कटौती को गैर कानूनी करार दे चुका है। इसलिए महकमा खजाना को चाहिए कि वो कन्वेंस अलाउंस की कटौती को फौरी बंद करे ताकि मुश्किल की इस घड़ी में असातिज़ा सुख का सांस ले सकें। जुनेद रियाज, सिटी 42। स्कूल 1 जून को खोलने या ना खोलने के हवाले से सूबाई वज़ीर तालीम का ट्विटर पर अहम पैगाम। मुराद राज का कहना है कि 1 जून को स्कूल खोलने के हवाले से ताहाल कोई फैसला नहीं किया गया। मामलात अभी तक ज़ेर गौर हैं। स्कूल 1 जून को खुलने या ना खुलने के हवाले से मुराद राज अपने ही बयान से मुकर गए हैं। ट्विटर पर पैगाम देते हुए मुराद राज का कहना था कि 1 जून को स्कूल खोलने के हवाले से ताहाल कोई फैसला नहीं किया गया। उनका मजीद कहना है कि बच्चों की जिंदगियों को महफूज बनाना पहली तरजीह होगी। 1 जून को स्कूल खोलने के हवाले से तमाम तर खबरें कबलस वक्त होंगी। जब तक स्कूल खोलने के हवाले से खुद से कोई बयान ना दूं, उस वक्त तक सोशल मीडिया पर आने वाली तमाम खबरों को दुरुस्त ना समझा जाए। कोरोना के बायस मुलतवी मेडिकल प्रोफेशनल्स इम्तिहानात 13 मई से करवाने का फैसला किया गया है। UHS ने मुलतवी किए गए इम्तिहानात की डेट शीट भी बाकायदा तौर पर जारी कर दी है। BC UHS प्रोफेसर जावेद अकरम की सरबराही में मुनक्किदा इजलास में फैसला किया गया है। इम्तिहानात के इनेकाद के लिए खुसूसी SOPs तैयार किए गए हैं। कोरोना के बायस मुलतवी किए गए मेडिकल प्रोफेशनल इम्तिहानात 13 मई से करवाने का फैसला किया गया है। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम की सरबराही में होने वाले इजलास में कोरोना की वजह से मुलतवी इम्तिहानात के इनेकाद का फैसला किया गया है। इस हवाले से डेट शीट भी जारी कर दी गई है। इम्तिहानात के दौरान अमला SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएगा।
فرنٹ ڈیسک کے اہلکاروں کی بھی 4 سال بعد سنوائی ہو گئی۔ کانٹریکٹ پر بھرتی ہونے والے فرنٹ ڈیسک کے اہلکاروں کو مستقل کرنے کے لیے ورکنگ پیپرز تیار کرنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ سابق دور حکومت میں لاہور سمیت پنجاب بھر کے تھانوں میں فرنٹ ڈیسک بنائے گئے تھے۔ فرنٹ ڈیسک پر تعینات اہلکاروں کو 1 سال کی کانٹریکٹ پالیسی پر بھرتی بھی کیا گیا تھا۔ آج پنجاب نے ان تمام اہلکاروں کو مستقل کرنے کے لیے ہدایات جاری کی ہیں، جس پر ایس پی ایڈمن نے لاہور میں موجود تمام فرنٹ ڈیسک کے اہلکاروں کو مستقل کرنے کے لیے اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ ایس پی ملک لیاقت کا کہنا تھا کہ کانٹریکٹ پر بھرتی ہونے والے اہلکاروں کو مستقل کرنے کے لیے جلد سمری IG آفس کو بھجوائی جائے گی۔ ان اہلکاروں کو مستقل کرنے کے ساتھ ساتھ سروس اسٹرکچر بھی تیار کیا جائے گا۔ تھانہ شالیمار کے علاقے بھاگوان پورہ میں حکومتی احکامات کی خلاف ورزی، دکانوں کے شٹر گرا کر کاروبار جاری ہے۔ خواتین اور دکانداروں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کورونا وائرس کے باعث لاہور میں لاک ڈاؤن جاری ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی بھی کی جانے لگی ہے۔ بھگوان پورہ میں دکانداروں نے دکانوں کے شٹر گرا کر کاروبار شروع کر دیے۔ خریداری کے لیے آنے والے خواتین کو دکانوں میں داخل کرا کر دکانوں کا شٹر گرا دیا جاتا ہے اور ظاہر یہ کیا جاتا ہے کہ دکان بند ہے۔ خواتین کا کہنا ہے کہ کپڑے پسند نہ آنے پر بھی انہیں زبردستی کپڑے خریدنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ شاپ ساری بند ہے، لیکن شٹر ہٹا کے ہم لوگوں کو اندر شاپنگ کرنی پڑ رہی ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے اندر جاتے ہیں، لیکن کسٹمر شاپس کے اندر اتنے زیادہ ہیں، بہت رش ہے۔ شٹل پھر بھی انہوں نے گرائے ہیں۔ اولڈ فیشن کپڑے ہیں، وہ بھی یہ کم از کم 2000-3000 سے نیچے تو بتا ہی نہیں رہے ہیں۔ دوسری جانب دکانداروں کا کہنا ہے کہ جہاں لاک ڈاؤن کے باعث ان کا روزگار متاثر ہوا ہے، وہیں انہیں اپنا ذاتی مال چوری کے مال کی طرح بیچنا پڑ رہا ہے۔ غلط بات ہے کہ شٹر بند کر کے شاپنگ دے رہے، نہیں، یہ مجبوری ہے کہ جو دکاندار بہت زیادہ مجبور ہے، جس کے گھر راشن نہیں ہے، وہ 2-3 سوٹ لے کے بازار میں گھوم رہا ہے۔ جو صبح آتا ہے کام پہ، شام کو گھر جاتا ہے، وہ سارا دن گھر رہ کے کیا کرے گا؟ کچھ بھی نہیں۔ ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمیں SOPs کے ساتھ کام کرنے دیں، بے شک ہمیں 6 گھنٹے دیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ شالیمار پولیس ان سے فی دکان 5000 دہاڑی وصول کرتی ہیں۔ دوسری جانب دکانداروں نے مطالبہ کیا کہ حکومت انہیں SOPs کے ساتھ کاروبار کرنے کی اجازت دے۔ پولیس اہلکاروں کا کہنا تھا کہ وہ قانون کے خلاف جانے والے دکانداروں کی گرفتاری عمل میں لا رہے ہیں۔ آپ کے سامنے کوئی دکان کھلی ہے، کوئی ریڑھی لگی ہے، جو ایسا بندہ مل رہا ہے اس کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے۔ ادھر کی کوئی بھی کسی ایسی قسم کی کوئی بات نہیں ہے، ساری دکانیں اس لیے بند۔ اگر ایسا ہوتا 1000 روپے 2000 روپیہ ہوتا، یہ مارکیٹ ساری کھلی ہوتی۔ دکانداروں نے اپیل کی ہے کہ حکومت انہیں اپنے بچوں کا روزگار کمانے کے لیے دکانیں کھولنے کی اجازت دے۔ کیمرہ مین سجاد احمد کے ساتھ عفیفہ نصر اللہ، لاہور۔ عوامی رکشہ یونین کا راشن کی منصفانہ تقسیم نہ ہونے پر وحدت روڈ پر احتجاج۔ رکشہ ڈرائیورز کی حکومت اور انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی۔ بھوک کے مارے رکشہ ڈرائیوروں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو سڑکوں پر نکل آئے۔ رکشہ ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ اللہ ٹرسٹ والوں نے وحدت روڈ گراؤنڈ میں راشن دینے کا کہہ کر بلایا۔ چند لوگوں نے سینکڑوں رکشہ ڈرائیوروں کی ویڈیو بنائی اور راشن دیے بغیر ہی واپس چلے گئے۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ اور انفورسمنٹ کا مشترکہ آپریشن، متعدد عمارتیں مسمار اور سربہ مہر کر دی گئیں۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ٹاؤن پلاننگ ونگ اور انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے عملے نے قائد اعظم ٹاؤن میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی کی۔ اس دوران 4 عمارتیں مسمار اور 2 سربہ مہر کی گئیں۔ لاک ڈاؤن اور ناکہ بندی کے باوجود بند روڈ پر ون ویلنگ کا سلسلہ جاری رہا۔ شہر میں کورونا وائرس کے باعث لاک ڈاؤن کے دوران پولیس کی جانب سے مختلف مقامات پر ناکہ بندی کی گئی۔ پولیس کی ناکہ بندی کے باوجود لوئر مال، ہندربال اور سانبہ کے علاقے میں منچلوں کی ون ویلنگ کا سلسلہ جاری رہا۔ نوجوان اپنی اور دوسروں کی زندگی خطرے میں ڈال کر کرتب کرتے رہے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق بند روڈ پر نوجوانوں کا گروہ روزانہ کی بنیاد پر ون ویلنگ کرتا ہے۔ لاک ڈاؤن کے باوجود شہر میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، جبکہ غالب مارکیٹ سے شہری کی موٹر سائیکل چوری کی CCTV فوٹیج بھی City 42 نے حاصل کر لی ہے۔ پولیس موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں پر قابو پانے میں بالکل ناکام نظر آ رہی ہے۔ غالب مارکیٹ سے 2 چور شہری علی ممتاز کی موٹر سائیکل چرا کر فرار ہو گئے۔ واردات کی CCTV فوٹیج میں چوروں کو موٹر سائیکل چوری کرتے اور اس کے ساتھی کو نگرانی کرتے ہوئے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران بھی گاڑی چوری کی وارداتیں بھی نہیں تھم سکی ہیں۔ مصطفیٰ ٹاؤن سے شہری علی حسن کی گاڑی چوری کی CCTV فوٹیج City 42 نے حاصل کر لی ہے۔ مصطفیٰ ٹاؤن کے علاقے سے شہری علی حسن کی صبح سویرے گھر کی دہلیز سے گاڑی چوری ہو گئی۔ نیب لاہور کا کرپشن مقدمات میں ملزمان سے وصول قومی دولت کی مرحلہ وار واپسی کا آغاز۔
ڈائریکٹر جنرل نیب لاہور کی جانب سے 11 کروڑ 10 لاکھ مالیت پر مشتمل چیک متعلقہ حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ ترجمان نیب کے مطابق رقم پنجاب سپورٹس بورڈ کرپشن کیس، LDA حکام اور دیگر کے خلاف بوگس پلاٹ کیس اور پنجاب پاور ڈیولپمنٹ کمپنی کیس میں ملزمان سے پلی بارگن کی مد میں برآمد کی گئی ہیں۔ دیگر مقدمات میں گجرانوالہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور دیگر کے خلاف کیس، پان پتہ کیس اور اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن حکام کے خلاف کیسز شامل ہیں۔ اس موقع پر DG نیب شہزاد سلیم کا کہنا ہے کہ چیئرمین نیب جسٹس جاوید اقبال کی مؤثر حکمت عملی کے سبب لوٹی گئی رقم کی برآمدگی میں تیزی آئی ہے۔ گزشتہ 2 برسوں کے دوران نیب 178 ارب کی خطی رقم بلا واسطہ یا بالواسطہ برآمد کروا کر حکومت خزانے میں منتقل کروا چکا ہے۔ وفاق اور پنجاب میں حکومت کے اتحادی اور مسلم لیگ کاف کے رہنما چودھری برادران نے چیئرمین نیب کے اختیارات کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ عدالت سے 19 سال پرانی انکوائری دوبارہ کھولنے کا اقدام کل عدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ مسلم لیگ کے مرکزی رہنما چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی نے امجد پرویز ایڈوکیٹ کی وساطت سے لاہور ہائی کورٹ میں نیب کے خلاف آئینی درخواست دائر کی۔ درخواست میں چیئرمین نیب اور DG نیب کو فریق بناتے ہوئے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ نیب کے کردار اور تحقیقات کے غلط انداز پر عدالتیں فیصلے بھی دے چکی ہیں۔ چیئرمین نیب نے درخواست گزاروں کے خلاف 19 سال پرانے معاملے کی دوبارہ تحقیقات کا حکم دیا۔ نیب نے 19 سال قبل آمدن سے زائد ساساجات کی مکمل تحقیقات کی، مگر الزام ثابت نہ ہونے پر نیب نے انکوائری ختم کر دی تھی۔ چیئرمین نیب کو 19 سال پرانے اور بند کی جانے والی انکوائری دوبارہ کھولنے کا اختیار نہیں ہے، سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ چودھری برادران کی جانب سے دائر کردہ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ عدالت نیب کا آمدن سے زائد ساساجات کی انکوائری دوبارہ کھولنے کا اقدام کل عدم قرار دے۔ احتساب عدالت میں خواجہ برادران کے خلاف پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے وعدہ معاف گواہ بننے والے کیسر امین بٹ کو طلب کرتے ہوئے سماعت 2 جون تک ملتوی کر دی ہے۔ احتساب عدالت کے جج جواد الحسن کے روبرو خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق پیش ہوئے۔ پیراگون سٹی کی زمینوں کی رجسٹریشن کا ریکارڈ پیش کیا گیا۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ مقدمے کے گواہ موجود ہیں، جبکہ وعدہ معاف گواہ کیسر امین بٹ کی میڈیکل رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ خواجہ سعد رفیق کے وکلاء کے معاون نے بتایا کہ سینئر وکلاء مصروف ہیں، ان کی موجودگی میں وکلاء کے بیانات ریکارڈ کیے جائیں۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ گواہ موجود ہونے پر قانون کے مطابق بیان ریکارڈ کیا جا سکتا ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ زمینوں کی رجسٹریوں میں خواجہ برادران کے نام پر کوئی رجسٹری ہے۔ سب رجسٹرار عزیز بھٹی ٹاؤن عمران صفدر نے بتایا کہ خواجہ برادران کے نام پر کوئی رجسٹری نہیں۔ گورنر ہاؤس میں کورونا جنگ کے خلاف لڑنے والے ملازمین کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ گورنر پنجاب نے سیاسی جماعتوں سے اپیل کی کہ وہ کورونا پر سیاست نہ کریں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن ہر معاملے میں کیڑے نکالنا چھوڑ دے۔ اپوزیشن جماعتوں کو حکومت کے مثبت اقدامات کی تعریف کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت بغیر کسی سیاسی تفریق کے کورونا بحران سے بے روزگار ہونے والوں کی مدد کر رہی ہے۔ چودھری محمد سرور کا یہ بھی کہنا تھا کہ کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ عوام کورونا کے لیے خود سڑکوں پر نہ جائیں۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ حکومت کورونا سے بچاؤ کے لیے اقدامات کر رہی ہے، مگر عوام سنجیدہ نظر نہیں آ رہی۔ وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت احساس پروگرام کے تحت غریب خاندانوں کو امداد فراہم کر رہی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے پاکستان اسمال ٹریڈرز اینڈ کاٹیج انڈسٹری کے صدر بابر بٹ کی ملاقات ہوئی اور پنجاب حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن میں متوقع نرمی اور تاجروں کے لیے SOPs پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں پاکستان اسمال ٹریڈرز اینڈ کاٹیج انڈسٹری کے صدر بابر بٹ، سینئر نائب صدر چودھری سلطان محمود محمد بدر بھی موجود تھے۔ بابر بٹ کا کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن میں گورنر پنجاب کی جانب سے تاجروں کے مسائل کو وفاق تک پہنچانا قابل ستائش ہے اور اب حکومت لاک ڈاؤن میں نرمی بھی کرنے جا رہی ہے، جس سے تاجروں کے معاشی مسائل حل ہوں گے۔ بابر بٹ کا کہنا تھا کہ اللہ سے دعا ہے کہ جلد از جلد کورونا وائرس کا خاتمہ ہو۔ صدر مسلم لیگ نون میاں شہباز شریف کی زیر صدارت سینئر لیگی رہنماؤں کا اجلاس ہوا۔ کہتے ہیں کہ حکومت کورونا کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہے، مشکل دور میں بھی سیاسی انتقامی کارروائیاں ہی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔
مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف کی زیر صدارت سینئر لیگی رہنماؤں کا اجلاس ماڈل ٹاؤن میں ہوا۔ اجلاس میں شاہد خاقان عباسی، خواجہ آصف سردار ایاز صادق اور رانا ثناء اللہ سمیت دیگر شریک ہوئے۔ اجلاس میں ملکی سیاسی صورتحال، کرونا وائرس پر حکومتی پالیسی اور نیب کی جانب سے میاں شہباز شریف کو بار بار بلائے جانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کو کنٹرول کرنے میں حکومت ناکام ہو چکی ہے اور موذی وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے۔ حکومت کے پاس کرونا وائرس کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی مؤثر پلان موجود نہیں۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کے خطرے کے باوجود وہ نیب میں پیش ہوئے، تاہم ان کا دامن صاف ہے اور نیب نیازی گٹھ جوڑ کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ نیب محض سیاسی مخالفین کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے میاں شہباز شریف کی بار بار نیب طلبی کی جہاں مذمت کی، وہیں میاں شہباز شریف نے لیگی رہنماؤں کو میاں نواز شریف کی صحت کے بارے میں بھی آگاہ کیا۔ عمر اسلم، سٹی 42۔ آج پنجاب شعیب دستگیر کی زیر صدارت RPO ویڈیو لنک کانفرنس۔ کورونا لاک ڈاؤن کے پیش نظر دکانوں، مارکیٹس پر عائد پابندی اور ٹائم ٹیبل کی پاسداری کو یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ کورونا سے متاثرہ ملازمین کو 25,000 دینے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ IG پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال، کورونا لاک ڈاؤن سمیت دیگر پیشہ ورانہ امور کا جائزہ لیا گیا۔ IG پنجاب نے کہا کہ یوم حضرت علی کے ماتمی جلوسوں اور مجالس ہونے یا نہ ہونے کے حکومتی فیصلے پر عمل درآمد کے لیے بھرپور تیاری کی جائے۔ کورونا سے متاثرہ پولیس ملازمین کو فی الفور ویلفیئر فنڈ سے فیکس 25,000 روپے دیے جائیں۔ ذخیرہ آمدوزی میں ملوث معاشرتی ناصوروں کے خلاف بلا امتیاز ترجیحی بنیادوں پر قانونی کارروائی کو بھی یقینی بنایا جائے۔ سینئر افسران حساس مساجد، امام بارگاہوں سمیت دیگر مقامات کی سیکیورٹی انتظامات کی خود انسپیکشن جاری رکھیں۔ دینی عبادت گاہوں کی سیکیورٹی پر بوڑھے، لاغر یا بیمار سیکیورٹی گارڈ نہ ہوں، جبکہ سرچ کا عمل والنٹیئر سے کروایا جائے۔ تھانوں کے لیے زمین کی نشاندہی کے عمل کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ اس ضمن میں ڈیپٹی کمشنر سے قریبی رابطہ رکھیں۔ IG پنجاب کا کہنا تھا کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں بینکوں، شاپنگ سینٹرز اور مارکیٹس کی سیکیورٹی کو مزید سخت کیا جائے۔ اور ٹرین آپریشن کی جزوی بحالی کا معاملہ ہے، ایک بار پھر یہ معاملہ لٹک چکا ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے 10 مئی سے جزوی ٹرین آپریشن بحالی کی مخالفت کر دی ہے۔ کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے باعث ٹرین آپریشن بحالی ممکن نہیں ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے 10 مئی سے جزوی ٹرین آپریشن بحالی کی مخالفت کر دی ہے۔ اسلام آباد میں ہونے والی میٹنگ میں وزیر ریلوے کی جانب سے جزوی ٹرین آپریشن بحالی کی درخواست کی گئی، جس پر نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر میں فیصلہ کیا گیا کہ کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز کے باعث ٹرین آپریشن بحالی ممکن نہیں ہے۔ وزارت ریلوے کی جانب سے ٹرین آپریشن بحالی کے حوالے سے معاملہ نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی میں لے جایا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق ٹرین آپریشن بحالی کے حوالے سے 8 مئی کو وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں حتمی فیصلہ متوقع ہے۔ آل پاکستان پبلک ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کا وزیر اعظم سے ٹرانسپورٹرز کے لیے ریلیف پیکج کا مطالبہ۔ چیئرمین عصمت اللہ نیازی کا کہنا ہے کہ ریلیف پیکج میں ٹرانسپورٹ کے شعبے کو مکمل نظر انداز کیا گیا ہے۔ آل پاکستان پبلک ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن بھی میدان میں آ چکی ہے اور وزیر اعظم کو ریلیف پیکج برائے ٹرانسپورٹرز کی درخواست لکھ دی گئی ہے۔ چیئرمین ایسوسی ایشن عصمت اللہ نیازی کا کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال میں کئی ارب ڈالر ریلیف پیکج مختص کیا گیا ہے، مگر ٹرانسپورٹ کو نظر انداز کیا گیا۔ پبلک ٹرانسپورٹ حکومت کو ایڈوانس ٹیکس کی مد میں اربوں روپے ٹیکس ادا کر رہی ہے۔ پاکستان بھر میں تمام بسیں بینک لیز پر ہیں۔ اس وقت فی بس کی قیمت تقریباً 2,50,00,000 روپے ہے۔ سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری ہے، حکومت نے مئی کی تنخواہ قبل از وقت دینے کا حکم دے دیا ہے۔ پنجاب حکومت نے سرکاری ملازمین کو خوشخبری سنا دی ہے۔ سرکاری ملازمین کو مئی کی تنخواہ 18 مئی کو دی جائے گی۔ اس حوالے سے پنجاب حکومت نے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ تمام سرکاری ملازمین کو ماہ مئی کی تنخواہ 18 مئی تک دی جائے۔ محکمہ خزانہ نے 18 مئی تک تنخواہیں جاری کرنے کے لیے AG آفس کو خط بھی لکھ دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق عید اور رمضان المبارک کے باعث ملازمین کو قبل از وقت تنخواہ دی جا رہی ہے۔ لیسکو کے ملازمین کو عید الفطر پر ایک بنیادی تنخواہ بطور بونس دینے کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہیں۔ شعبہ فائنانس نے فنڈز موجودگی کی یقین دہانی بھی کروا دی ہے۔ شعبہ فائنانس نے ملازمین کو بونس دینے کے لیے فنڈز کی موجودگی کی نوید سنائی ہے۔ ایڈمن ڈپارٹمنٹ نے شعبہ فائنانس سے بونس کے لیے فنڈز دریافت کیے تھے، جس پر شعبہ فائنانس نے فنڈز کی موجودگی پر جوابی مراسلہ ارسال کر دیا ہے۔ ملازمین کو بونس دینے کا حتمی فیصلہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے کیا جائے گا، اس لیے بونس دینے کا کیس جلد بورڈ آف ڈائریکٹر کے اجلاس میں رکھا جائے گا۔ بورڈ کی منظوری کے بعد تمام ملازمین کو بنیادی تنخواہ بطور بونس دی جائے گی۔ لاک ڈاؤن کے سبب چڑیا گھر کی بندی سے مالی بحران پیدا ہو گیا۔
आमदनी ज़राए ख़त्म हो जाने पर ज़ू इंतज़ामिया के लिए अखराजात पूरे करना भी मुश्किल हो गया है। इंतज़ामिया ने जानवरों की खुराक के लिए मुखैर हज़रात से ताउन की अपील की है। कोरोना के बायस जारी लॉकडाउन ने लाहौर के चिड़ियाघर को माली बहरान से दो चार कर दिया है। 120 इकसाम के 1200 के करीब जानवर और परिंदों को खुराक की फराहमी सबसे बड़ा मसला है, जिसके लिए अब तक खर्च होने वाली रकम सियाहती सरगर्मियों से हासिल की जाती थी। लाहौर चिड़ियाघर के डायरेक्टर चौधरी शफकत अली के मुताबिक कोरोना के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल ने इस खुद मुख्तियार अदारे को भी माली बहरान में मुब्तला कर दिया है। जानवरों की खुराक के अखराजात पूरे करना भी मसला बन चुका है, जिससे निमटने के लिए हुकूमत के साथ साथ मुखैर हजरात से अपील की जा रही है। पीसीबी की ड्रीम पेयर मुहिम में साबिक और मौजूदा स्टार्स की अपने ड्रीम जोड़ियां मुंतखब करने का सिलसिला जारी है। साबिक टेस्ट क्रिकेटर तौसीफ अहमद ने मुश्ताक अहमद और इकबाल कासिम, जबकि साबिक लेग स्पिनर मुश्ताक अहमद ने सकलैन मुश्ताक और यासिर शाह को अपना ड्रीम बॉलिंग पार्टनर करार दिया। पीसीबी की सोशल मीडिया पर ड्रीम जोड़ी की तलाश मुहिम में जहां शायकीन क्रिकेट बड़ी तादाद में हिस्सा ले रहे हैं, वहीं पर साबिक और मौजूदा स्टार्स भी अपनी ड्रीम जोड़ियां बना रहे हैं। 1987 में भारत के खिलाफ तारीखी बेंगलोर टेस्ट के हीरो साबिक स्टार ऑफ स्पिनर तौसीफ अहमद ने साबिक लेग स्पिनर मुश्ताक अहमद और इकबाल कासिम को अपना ड्रीम बॉलिंग पार्टनर करार दिया। ड्रीम क्रिकेटर की बात करते हैं तो मुश्ताक अहमद जो है वो मैं चाहूँगा कि वो मेरा पार्टनर बने, और इस वजह से कि मैंने उसमें जो चीज़ देखी, गो के मैं खेला उसके साथ ज़रूर, तो इसलिए चाहूँगा कि बड़ा एक्साइटिंग प्लेयर था और डरता बिल्कुल नहीं था। साबिक लेग स्पिनर मुश्ताक अहमद ने कहा कि उन्होंने अब्दुल कादिर और तौसीफ अहमद जैसे बड़े बॉलर्स के साथ बॉलिंग की है, जिस पर इन्हें फख्र है। ताहम साबिक खिलाड़ियों में से सकलैन मुश्ताक, जबकि मौजूदा क्रिकेटर्स में यासिर शाह के साथ बॉलिंग करना चाहेंगे। आई थिंक मेरे एक्स क्रिकेटर्स में सकलैन मुश्ताक ही पार्टनर होंगे, और दूसरा रीसेंट क्रिकेटर्स में अगर मैं किसी को चूज करूंगा तो वो यासिर शाह हैं। यासिर शाह ने बड़ी तेजी से 200 विकेटें ली हैं, सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, तो मेरे लिए ऑनर की बात होगी कि रीसेंट क्रिकेटर्स में अगर मैं किसी के साथ बॉलिंग करूं दूसरे एंड से। पीसीबी ड्रीम पेयर मुहिम में ओपनर्स और मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजों के अलावा फास्ट बॉलर्स, स्पिनर्स और विकेट कीपर्स की ड्रीम जोड़ियां तश्कील दी जा रही हैं। हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। महदूद रहिए, महफूज रहिए, खुद भी बचिए, दूसरों को भी बचाइए और देखते रहिए सिटी 42, क्योंकि हम करते हैं बातें सबकी। अभी एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।